बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ ज़ोया अमजद। SNN की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में खुशामदीद। नाज़रीन, जैसे कि इस वक्त पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक जो है उसके ऊपर शदीद किस्म का क्रैकडाउन किया जा रहा है और लास्ट दिनों जो मुरीदके में हुआ, जिस तरह मुरीदके में खून की होली खेली गई, वो सारी सिचुएशन इस वक्त पाकिस्तान में बहुत क्रिटिकल लेवल तक जा चुकी है। और इस वक्त अगर पाकिस्तान तहरीक-ए-लब्बैक की बात करें तो स्टिल इस वक्त तक अनस रिजवी और साद रिजवी का कोई पता नहीं चला। जैसे कि मुरीदके में उस रात शदीद क्रैकडाउन हुआ 13 अक्टूबर की रात को, और रात तकरीबन 4 बजे के करीब उन दोनों भाइयों को उठा लिया गया। अब वल्लाह आलम उनको किसने उठाया, एजेंसियों की जानिब से उठाए गए या वो खुद अपनी सेफ्टी के तौर पर कहीं चले गए, अभी तक इसके बारे में कुछ पता नहीं चल सका। लेकिन इस वक्त अगर मुल्की हालात की बात करें तो शदीद किस्म का क्रैकडाउन किया जा रहा है TLP के कारकुनान के ऊपर और दीगर सहाफ़ियों के ऊपर जो कि इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहे हैं उनके ऊपर। अगर इस वक्त जिस टाइम ये मैं व्लॉग कर रही हूँ, इस वक्त की सूरत हाल के मुताबिक बात करें तो अभी तक साद रिजवी और अनस रिजवी का किसी किस्म का कोई पता नहीं चल सका। पुलिस के बयानात की बात की जाए तो IG पंजाब जो हैं डॉक्टर उस्मान अमजद, उन्होंने कहा है कि हमने उन्हें ट्रेस कर लिया है। और मज़े की बात यहाँ पे ये है कि उनका कहना है कि वो इस वक्त के आज़ाद कश्मीर में है। आप ज़रा खुद सोचें एक बात कि एक बंदा जिसको 3 गोलियां लगी हैं, वो शदीद जख्मी होने की हालत के बाद क्या वो उठ के खुद आज़ाद कश्मीर जाएगा? ये एक बहुत क्रिटिकल बात है। मतलब उस वक्त शदीद शेलिंग की जा रही थी, धुआं था, हर तरफ अजीब किस्म का माहौल बना हुआ था। तो उस वक्त वो फौरन से, और इतना मुल्क में शदीद क्रैकडाउन किया जा रहा था, जगह जगह कंटेनर्स खड़े थे, शदीद किस्म की सख्त चेकिंग की जा रही थी, तो वो मुरीदके से उठ के आज़ाद कश्मीर में चले गए। ना तो उनके पास कोई अपना जेट था, ऊपर हालांकि गवर्नमेंट का जेट घूम रहा था यकीनन, लेकिन अभी पुलिस की जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनका कुछ पता नहीं है और वो आज़ाद कश्मीर में इनको ट्रेस किया गया है। नाज़रीन, ये एक बहुत अजीब किस्म का बयान है जो कि अभी तक गवर्नमेंट की जानिब से आया है कि वो आज़ाद कश्मीर में कैसे हो सकते हैं। लेकिन अगर अब मौजूदा हालात की बात करें तो पिछले दिनों इंटरनेट की बंदिश की गई। कहा यह गया कि ये कोई इंटरनेट की केबल का काम होना है समंदर में, इस वजह से इंटरनेट की बंदिश की गई। लेकिन इसके पीछे भी बहुत बड़ी स्टोरी है। बहुत सी अफवाहें फैली हैं इसके ऊपर कि शायद इंटरनेट की बंदिश करने के बाद किसी सख्त किस्म का क्रैकडाउन करने की आगाज़ था, या कुछ जो कर चुके हैं उसको छुपाने की तैयारियां की जा रही थी। इस किस्म के जो अफवाहें हैं वो फैलाई जा रही हैं। अभी अगर बात करें कि जो सहाफ़ियों के ऊपर क्रैकडाउन किया जा रहा है वो किस किस्म का है, तो IG पंजाब ने अभी तक 4500 सहाफ़ियों की लिस्ट बनाकर वो दे दी है और उनमें लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा। उन 4500 में आम पब्लिक भी है और जर्नलिस्ट भी हैं और डिफरेंट किस्म के लोग जिन्होंने इस चीज़ को रिपोर्ट किया है ताकि उनको गिरफ्तार किया जाए। अगर हम शहादतों की बात करें तो ये कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है, क्योंकि उस वक्त मौके पे कोई भी मौजूद नहीं था जो इस चीज़ को सही से रिपोर्ट कर सके। अभी तक जो कंफर्म शहादतें हैं उनका पता नहीं चल पा रहा। 280 कंफर्म है, इससे मजीद हैं या कम है, और 1900 के करीब अफराद जख्मी है जिनको तिबी इमदाद अगर कुछ ऐसे हैं ना मिली तो शायद वो भी शहीद हो जाएं। नाज़रीन, इस वक्त जो हालात हो रहे हैं उनको देख के ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हुकूमत का ये मकसद है कि TLP को ख़त्म कर दिया जाए, इस जमात को ही क्रश कर दिया जाए। ये तो सारी सूरत हाल थी इस वक्त तक। आज तकरीबन 13 अक्टूबर के बाद 16 अक्टूबर है, 3 से 4 रोज गुजर चुके हैं। साद रिजवी और अनस रिजवी का स्टिल कोई पता नहीं चल पाया, उनके कारकुनान को नहीं बताया गया। कल 17 अक्टूबर है, जुमे के रोज TLP के कारकुनान ने कॉल दी थी कि हम दाता दरबार के बाहर एहतजाज करेंगे जब तक, मतलब गवर्नमेंट की जानिब से किसी किस्म का कोई बयान दिया ही नहीं जा रहा। उल्टा वो कह रहे हैं कि हमें खुद नहीं पता वो दोनों कहाँ हैं। भाई, जमीन खा गई, आसमान निकल गया, किस तरफ चले गए वो दोनों भाई? बहुत अजीब किस्म की स्टेटमेंट। अगर हम बात करें हुकूमत की जानिब से तो अभी तक उस्मा बुहारी का एक बयान सामने आया है, वजीर इत्तलात। उनका कहना है कि हमने गोली इसलिए चलाई ताकि अमन को बरकरार रखा जाए। अब खुद सोचें जरा, जब वो प्रोटेस्ट लाहौर से निकला था मुरीदके के लिए तो क्या वो फायरिंग करता गया था? बिल्कुल भी नहीं। लेकिन मुरीदके में जाके हुकूमत की जानिब से, ये इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, ये रियासत की जानिब से गोली चलेगी, तो उसके बाद ये हालात हुआ, ये अमन कायम किया गया। क्या इस गोली को चलाने के बाद ये अमन पैदा हुआ? आप इस चीज़ को अमन पैदा होना कहते हैं? बड़ी ही अजीब और स्ट्रेंज किस्म की हालात हैं। और इस चीज़ से डिफरेंट किस्म के हालात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अभी तक जो उन दोनों भाइयों का पता नहीं है, क्या हुकूमत कुछ ऐसा कर चुकी है जो उस चीज़ को छुपाने के लिए और उस अवामी रिएक्शन को छुपाने के लिए अभी तक 3 रोज से उन दोनों के बारे में कोई जवाब सवाल नहीं है। अगर हम बात करें ना, हर लिहाज से सोचना चाहिए कि क्या वाकई किस
میں کسی بھی جماعت کو یہاں پہ ڈیفینڈ نہیں کر رہی کہ ہاں TLP بہت اچھی ہے یا گورنمنٹ کی جانب سے غلطی ہے. اپنی ایک انسان ہونے کے ناطے آبزرویشن کو میں آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہی ہوں کہ مجھے کیا لگتا ہے. آئی تھنک سو پورے سوشل میڈیا پہ سعد رضوی کی وہ ویڈیو وائرل ہے جس میں وہ اللہ رسول کا واسطہ دے کے کہہ رہا ہے کہ گولی مت چلاؤ، واپس چلے جاؤ، ہم بھائی ہیں، بہن بھائی ہیں، اس طرح کا بیان. اس سے یہ صاف واضح ہو جاتا ہے کہ شاید وہ مذاکرات کی جانب آ چکے تھے، شاید وہ ڈیل کرنا چاہتے تھے، لیکن کیا اس چیز کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ نے ہاتھ نہیں بڑھایا؟ یہ تو وہی بات ہوگی کہ زبردستی اس چیز کو داغی لگانا، اس کو زبردستی اس کو اکسانا کہ ہم تمہارے ساتھ یہ کر رہے ہیں. بہت ہی عجیب قسم کے واقعات ہو رہے ہیں. ابھی تک وہ 4500 جو لوگوں کی لسٹ بنائی ہے اس میں لاہور، شیخوپورہ، گجرانوالہ، ساہیوال، یہاں سے لوگوں کو گرفتاری کرنے کا، ان کی گرفتاری کا حکم دیا گیا ہے. لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں، یہی لگ رہا ہے کہ اس جماعت کو ٹوٹلی ختم کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آج سے کچھ، میں نے یہ پچھلے ولاگ میں بھی بات کی تھی کہ ہمارے وزیر اعظم نے کہا تھا کہ پاکستان میں فریڈم آف ایکسپریشن ہے. کیا یہ آزادی ہے کہ بات کی جائے، آواز اٹھائی جائے اور اس جماعت کو ختم کر دیا جائے؟ مجھے اس آزادی کی سمجھ نہیں آتی کہ کیا کس قسم کی آزادی ہے. باقی میں صرف اپنا موٹیو یہ آپ کے آگے رکھنا چاہتی ہوں کہ خدارہ یہ ملک ہمارا ہے، یہ پاکستان ہے، اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. ہر ایک بندے کے پاس جینے کا حق ہونا چاہیے، بولنے کا ہونا چاہیے، سانس لینے کا ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ کچھ بول بیٹھا ہے اور شاید اس کو پھر وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے کہ وہ زندہ رہ پائے گا یا نہیں رہ پائے گا. ملک میں امن و امان قائم رکھے اور جو بھی چیز ہے اس کو ٹیبل ٹاک پہ حل کرنا چاہیے. کوئی دوسرا کنٹری اس چیز پہ ہمارے اوپر اٹیک کرتا تو بات سمجھ میں آتی کہ شاید وہ ہمارے نان ریلیجن ہے، ہمارے مذہب سے تعلق نہیں رکھتے، دوسرا مذہب ہوتا. پھر بھی آپ مسلمان ہو کے مسلمان کے اوپر گولی چلا رہے ہیں، یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی. سیریسلی ایک قیامت خیز منظر تھا وہ مریدکے میں، جس طرح خون کی ہولی کھیلی گئی اور جس طرح کے حالات ہیں، اور آنے والے دنوں میں جو مسلسل شدید کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، یہ ایک بہت بڑا آپریشن کیا جا رہا ہے TLP کے اوپر. کیا وہ انسان نہیں ہے؟ وہ ایک پولیٹیکل جماعت بعد میں بنی ہے، سب سے پہلے وہ ایک انسان ہے. آپ ایک پولیٹیکل لیڈر اور پولیٹیکل سچویشن میں بعد میں کی ہو، سب سے پہلے آپ خود ایک انسان ہو. آپ اس چیز میں ہوتے ہوئے کیسے ایک دوسرے بندے کے اوپر اتنا شدید قسم کا کریک ڈاؤن کر سکتے ہو؟ خدارہ یہ ملک پاکستان ہے، اس کا مطلب سمجھے کہ اس کا مطلب اتنا پاک مطلب ہے. آپ اس مطلب کے بہاف پہ اس کی کس طرح سے ریپرزنٹیشن کر رہے ہو؟ باقی کنٹریز کیا سوچ رہے ہوں گے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو اس طرح قتل کر رہے ہیں، اس طرح ایک دوسرے کے خون کی ہولی کھیل رہے ہیں. عجیب قسم کی سچویشن دن بہ دن ہوتی جا رہی ہے، عجیب قسم کا کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، اور حالات جو ہیں وہ بجائے سیٹلڈ ہونے کے مزید خراب ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. میں بس ایٹ دی اینڈ یہی کہوں گی کہ پلیز اس سچویشن کو سالو کیا جائے، اس کو ٹیبل ٹاک سے حل کیا جائے، نہ کہ اس چیز کو جڑ سے مکا دینا. مسئلے کا حل نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو قتل کر دو. یہ تو حدیث میں بھی ہے کہ جس نے ایک انسان کا قتل کیا اس نے ساری انسانیت کا قتل کیا. تو اب آگے آپ خود سب سننے والے سمجھدار ہیں کہ یہ ابھی کیا ہو رہا ہے. لاکھوں کروڑوں انسانوں کی جانیں لی جا رہی ہیں. یہ کس قسم کی ریاست ہے؟ یہ کس قسم کا ملک ہے؟ یہ کس قسم کی چیزوں کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ پلیز ان چیزوں کو ٹیبل ٹاک سے حل کریں، ان کا سلیوشن نکالیں، اور پلیز لوگوں کی جان لینا ہی سلیوشن نہیں ہوتا. اس تمام تر صورتحال پر ہم بات کرتے رہیں گے اور آنے والے دنوں میں آپ کو مزید میں اپڈیٹ دیتی رہوں گی کہ کیا سچویشن ہے اور یہ کس جانب یہ مزید بڑھتی جا رہی ہے. خیر یہ تو سب کو سمجھ آ رہا ہے کہ یہ سچویشن کس جانب بڑھتی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی مسلسل جو رپورٹس کرنٹ اس کی ڈیولپمنٹس ہوگی ان پہ میں بات کرتی رہوں گی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان زویا امجد کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.